बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 9 अगस्त है, 2025 है। आज एग्जैक्ट जायचे में मरीख और ज़ोहल की और नेपच्यून की आपस में नहस नज़र है, और इसमें दलील नकल नूर भी आया हुआ है। प्लूटो जो है इसमें 2 दर्जे पर रिवर्स है, और उसके साथ साथ यूरेनस जो है प्लूटो 2 दर्जे पे रिवर्स है, यूरेनस जो है 1 दर्जे पे है, और उसके साथ साथ नेपच्यून भी 1 दर्जे पे है। अब ये जो बहुत बड़ी ट्रायंगल बनी हुई है ये बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। जैसे जैसे अब वक्त गुजरेगा, पहली बात ये है कि मौजूदा हुकूमत के अंदर, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़ोहल पाकिस्तान के ज़ायचे में वज़ीर आज़म को बताता है, और दूसरी बात ये है मरीख जो है वो पाकिस्तान के हाल के खाने का सितारा है, चाँद पाकिस्तान के हाल के खाने का सितारा है, और ज़ोहरा पाकिस्तान के हाल के खाने का सितारा है। ये जो सारे सितारे अब आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, कुछ पॉजिटिव कम्युनिकेशन है, कुछ नेगेटिव कम्युनिकेशन है। लेकिन ये मैं बात अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में मौजूदा वज़ीर आज़म के लिए, बुर्ज जद्दी के तमाम लोगों के लिए हरगिज़ अच्छा वक्त नहीं है। और आप ये समझिए कि सूरत हाल बुर्ज जद्दी वालों के तो बिल्कुल ख़िलाफ़ होती जा रही है। अब बुर्ज जद्दी वालों के ज़ायचे में हाल के खाने में जो सयारगान हैं, जो मैंने आपसे अर्ज़ किए, वो नेगेटिव हैं। और सबसे अहम बात, ज़ायचे का सबसे बड़ा कानून जो अप्लाई इस वक्त ज़ायचे में हो रहा है, वो ये बता रहा है कि ये जो प्लूटो और यूरेनस की आपस में नज़रात हैं, इनका कोई असर नहीं आना बुर्ज जद्दी वालों के लिए। इनका सबसे ज़्यादा पॉजिटिव इफ़ेक्ट इमरान खान साहब के ज़ायचे में और बुर्ज कौस वालों के लोगों के लिए ये बड़ा अहमियत का अमल है। और ये मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जब ये नहस नज़र जो कि आज बिल्कुल कायम हो चुकी है, एग्जैक्ट आप समझिए कि हरफ आखिर पे सितारे हैं, तो मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि ज़ायचा कह रहा है हुकूमत के अंदर मुश्किलात बढ़ेंगी और आपके सामने नज़र आती जा रही हैं। आपस में इनके इख्तिलाफ़ात सामने आना शुरू हो गए हैं, और ये जो फटा पड़ गया है हुकूमत का, ये अभी दोस्तों चलेगा। ज़ायचे का जो कानून बुर्ज जद्दी से शुरू हुआ, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बुर्ज जद्दी वज़ीर आज़म को डिटेक्ट करता है ज़ायचे में, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को। तो ये यहाँ सूरत हाल उनकी बड़ी ही नेगेटिव है। और ये समझिए कि इस जगह पे बैठे रहना, इस हालत में बैठे रहना, इस मकाम पे बैठे रहना नामुमकिन है। और मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि ये जो मरीख है, इसका 1 दर्जा जो है ये बराबर 45 दिन के है। तो आने वाले जो बाकी 44 दिन हैं या 43 दिन समझ लीजिए, ये बहुत नेगेटिव हैं। और ये जो नेगेटिव डेज़ हैं, ये आप समझिए कि हुकूमत के जाने की तरफ बातें कर रहे हैं। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि बुर्ज जद्दी के लोग इस वक्त शदीद मुश्किलात में इसलिए भी हैं कि इनका अपना ज़ाती सितारा जो ज़ोहल है, वो एक धोखे और फ्रॉड के सितारे के साथ है। आप ये समझिए कि आप किसी बंदे को साथ लेके फिर रहे हैं, बंदा आपके साथ है, बुर्ज जद्दी वालों की हालात ये हैं, लेकिन वो बंदा ऊपर से कुछ है, अंदर से कुछ है, और आप अपना सारा वज़न इसी बंदे पे डाले हुए। लिहाजा एस्ट्रोलॉजी के कवानीन के मुताबिक अब धोखा और फ्रॉड होगा और सामने नज़र आएगा। इस हुकूमत का चलना नामुमकिन नज़र आता जाएगा, और जैसे जैसे ज़ोहरा और मुश्तरी आपस में इकट्ठे होते जाएंगे तो पाकिस्तान में नए इलेक्शन की सिमत में बातें भी जा सकती हैं। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है दोस्तों कि मुश्तरी और ज़ोहरा पाकिस्तान के ज़ायचे के चौथे खाने में है। और जो मैंने आपसे मरीख का मकाम अर्ज़ किया था कि जब उसने ज़म को क्रॉस किया तो वो एक नया जन्म है, तो याद रखिएगा बहुत सारी चीज़ें अब बदल जाएंगी। बहुत सारे जो लोग हैं जो देखने को बड़े फिट नज़र आ रहे हैं, दर हकीकत अब ये दोबारा उस मकाम पे कभी भी नहीं आएंगे जहाँ पे ये पहले धोखा और फ्रॉड करके बैठे हुए थे। ज़ायचा इस बात की निशानदही कर रहा है। मरीख और ज़ोहल का आपस में नहस नज़र के साथ नाज़र होना हुकूमत के लिए मुश्किलात का शिकार है। मतलब हुकूमत के जितने वज़रा हैं जिनको दफ्तर मिले हुए, गाड़ियाँ मिली हुई, अमला मिला हुआ है, ज़ायचा कह रहा है अब वो बातें नहीं रहेंगी।
اب وہ باتیں ختم ہو جائیں گی، کیونکہ ذوال کی مریخ کی نیس نظر ہے، اور برج جدی والوں کے لیے جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ مشکل وقت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ذائچہ اور بات کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے ملک میں کچھ لوگ اب ذوال کے ساتھ، کیونکہ نیپچون ہے اور قمر اس کو آج ناظر ہے، اس ملک سے جانے کی، باہر جانے کی سمت میں بھی کوشش کریں گے۔ یہ جو قمر کی پلوٹو کی آپس میں ساتھ نظر بنی، اور اس میں قمر اور پلوٹو کا کران ہوا، نیپچون کی ساتھ نظر ہوئی، یورنس کی ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ عطارد بھی اس میں شامل اس وقت ہے۔ لہٰذا آپ یہ سمجھیے کہ ڈاکومنٹس تیار ہو رہے ہیں باہر جانے کے، عدالت، اور 2 نمبر ڈاکومنٹ تیار ہو رہے ہیں، یہ بھی بات یاد رکھیے۔ 2 نمبری یہاں بھی ظاہر ہے، کیونکہ عطارد جب ریورس ہوتا ہے تو یہ بھی 2 نمبری کی سمت میں باتیں لاتا ہے، اور عطارد اس وقت سورج کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، ریورس ہے۔ لہٰذا آپ یہ سمجھیے کئی 2 نمبر چیزیں تیار ہو رہی ہیں، 2 نمبر چیزیں، کیونکہ عطارد ریورس ہے، اور عطارد کو یورنس ناظر ہے، اور یورنس کو پلوٹو ناظر ہے، اور نیپچون اور ذوال ناظر ہے۔ لہٰذا صورتحال کچھ کی کچھ ہوتی آ رہی ہے۔ جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ جولائی میں سیارگان جہاں پہ آئے، وہاں پہ پاکستان میں پہلے کبھی ستارے نہیں تھے۔ اب اگست کے جو ستارے ہیں، وہ جو جولائی میں ٹریول کر کے ستارے یہاں آئے، اب وہ آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں۔ آپ یہ سمجھیے کہ ایک بالکل نئی سمت میں باتیں جائیں گی، پرانی والی کوئی بات نہیں رہے گی۔ اور یہ جو سیاستدان اب اکٹھے ہوں گے، یہ بہت زیادہ اہمیت رکھیں گے۔ اس کی دلیل سب سے پہلی یہ ہے کہ یہ جو پلوٹو ہے، اس کی برج حمل میں ذوال کے ساتھ پہلی ساتھ نظر نیپچون کے ہمراہ قائم ہے، اور یورنس اس کو ناظر ہے، اور عطارد اس کو ناظر ہے۔ آپ یہ سمجھیے کہ جو بچے کچھ سیاستدان ہوں گے وہ اکٹھے ہوں گے، آنے والے وقت میں ملک کے لیے بہت اچھے فیصلے کریں گے۔ یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے، یہ آگے چلتا ہمیں آنے والے وقت میں نظر نہیں آ رہا، اور آنے والے 40 دن، ہر آنے والا دن ان کی مشکلات میں اضافہ لائے گا۔ دوست بے انتہا کمنٹس کرتے رہے، آپ نے پیچھے پڑھا، دیکھا کہ جی آپ میں باتیں کر رہے ہیں، یہ تو آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو کچھ بھی نہیں ہو رہا، آپ لگتا ہے غلط ذائچہ بناتے ہیں، آپ کو نہیں آتا۔ ایک جو علم کے بارے میں رائے ہے نا دوستو، انسان اپنی پوری زندگی پیدا ہونے سے لے کے قبر تک طالب علم رہتا ہے، اور جس بندے کو یہ وہم ہو جائے مجھے علم آتا ہے، اس کی تباہی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ کیونکہ جب آپ علم کے اندر جاتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں، سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار یہ وہ باتیں ہیں جو مجھے پہلے کبھی بھی نہیں آئیں۔ ٹھیک ہے جی؟ تو علم ایک سمندر ہے، اور اس سمندر میں ٹھیک ہے ہوتے لگا کے لوگ موتی بھی نکال لاتے ہیں، لیکن یہ اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اب وہ پورے سمندر کی گہرائی کو ناپ سکیں۔ ذائچے میں جو سیارگان میں نے آپ سے بیان کیے، جو میں نے کیلکولیشن کی، ہر آنے والے دن میں میں نے بیان کی، میری کیلکولیشن میں بہت ساری چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، اور یہ جو سیارے میں نے بیان کیے، آج سے 3 سال پہلے سے میں بات کر رہا ہوں، 3 سال پہلے سے، کہ ملک میں ایک تبدیلی کا حال چلے گا، اور وہ بہت گہرا ہوگا۔ اب اس طرف باتیں آپ کو آنا شروع ہو گئیں۔ ماضی میں یہ بھی پریڈکشن کر چکا ہوں کہ فصل تیار ہے، اب آپ دیکھیے فصل کٹنے والی ہے، اور میں نے اس سے پہلے کہا تھا فصل تیار ہے اور کٹنے والی ہے۔ تو دوستو، موجودہ جو نظام ہے، اس میں تبدیلی کی باتیں ستارے بتا رہے ہیں۔ آنے والے وقت میں آگے جو ستاروں کی آپس میں کمیونیکیشن جیسے جیسے ہوتی رہے گی، ہم انشاءاللہ ویڈیو بنا کے آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔